खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूह कुदस की सलामती आप सबों पर। असीर आज़ाद यूट्यूब चैनल की जानब से आप सबों की खिदमत में मेरा सलाम। आए हम सब मिलकर खुदावन के कलाम मुकद्दस को सीखें। कुछ अर्सा पहले मैंने संडे स्कूल के बच्चों को एक सरगर्मी दी कि आप एक पेज पर एक घर बनाएं और उस घर के लिए हम सब मिलकर दुआ करेंगे कि खुदावंद आपको ऐसा खूबसूरत घर दे। तो हर बच्चे ने अपनी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक उस पेज पर घर को डिज़ाइन किया। उनमें से एक बच्ची ने अपने घर के लिए बागे अदन का नक्शा खींचा। तो मैं उसको देखकर बड़ा हैरान था। फिर मैंने उससे पूछा कि बेटे, आपने बागे अदन का नक्शा क्यों खींचा है? तो उसने बताया, भाई साहब, इसलिए कि ये ज़मीन पर पहला घर है और मैं चाहती हूँ कि मेरा घर ऐसा ही खूबसूरत हो। यकीनन ये हर इंसान की, हर एक की कोशिश है कि उसका घर खूबसूरत हो, उसके घर का माहौल अच्छा हो। इसलिए कि हम सबों की जो कोशिश है वो अपने घरों के लिए है। हम सुबह से शाम तक मेहनत करते हैं, मुशक्क़त करते हैं ताकि अपने घरों को खुशहाल बना सकें। और खुदावंद के कलाम के खादम मैथ्यू हेनरी कहते हैं कि हम बहुत सारी चीज़ों को तलाश करते हैं मगर वो हमें नहीं मिल पाती, मगर हम उन चीज़ों का तसव्वुर और ख्याल अपने दिल में ज़रूर बैठा सकते हैं। हम उस जैसा माहौल अपने इर्द गिर्द ज़रूर पैदा कर सकते हैं। तो फिर उन्होंने बताया कि बागे अदन को शायद हम दुनियावी तौर पर ना देख सकें, ना वहाँ जा सकें, मगर एक मसीही का जो घर है वो हकीकत में एक बागे अदन ही है। जी बिल्कुल, एक मसीही खानदान बागे अदन की मानद है। तो एक मसीही खानदान कैसे बागे अदन की मानद बन सकता है? मसीही खानदान के अंदर क्या कुछ हो कि बागे अदन जैसी खुशी, तसल्ली, इत्मीनान, खुशहाली और हर तरह की बरकत उससे मैसर हो। तो आइए हम खुदावंद के कलाम में से उन चंद बातों पर गौर करें जिन पर अमल करके हम ज़मीन ही पर अपने घरों को बागे अदन बना सकते हैं। तो आए इसकी पहली बात पे गौर करें। 8वीं आयत, पैदाइश की किताब 2 बाब और उसकी 8वीं आयत। और खुदावंद खुदा ने मशरक की तरफ अदन में एक बाग लगाया। यहाँ लिखा है कि खुदावंद ने मशरक की तरफ अदन के अंदर बाग को लगाया है। ये बाग की जगह का तयन किया गया है कि ये बाग किस तरफ, किस जगह पे लगाया गया, मशरक की तरफ। और हम जानते हैं कि 4 सिमतें हैं, मशरक, मगरब, समाल और जनूब। साइंसदान आज तक इनके किनारों को दरियाफ्त नहीं कर सके कि मशरक का किनारा, जनूब का किनारा किधर है। हाँ, हमें एक चीज का पता है कि मशरक उस जगह को कहा जाता है जहां से नूर निकलता है, वो जगह जो नूर के बिल्कुल करीब है। तो नूर से मुराद खुदावंद यीशु मसीह है। तो एक मसीही का घर बागे अदन की मानंद होगा अगर वो नूर के करीब होगा, यानी कि यीशु के करीब होगा। अगर एक मसीही का घर, एक मसीही का खानदान, वहां बसने वाले लोग नूर के करीब हैं, यीशु के करीब हैं, तो वो घर यकीनन बागे अदन की मानद होगा। और दूसरी खुसूसियत, दूसरी बात जो इस कलाम के अंदर है वो ये है कि वहां खुदा ने अदन के अंदर हर दरख्त को जो देखने में खुशनुमा और खाने के लिए अच्छा है जमीन से पाया। जो बागे अदन था उसके अंदर खुदा ने हर तरह का खूबसूरत दरख्त खाने के लिए लगाया था। वहां फलदार दरख्त मौजूद थे। तो एक मसीही का घर जो जमीन पर है वो बागे अदन उस सूरत में होगा जब वहां बसने वाली जिंदगियां फलदार जिंदगियां होंगी, वहां रहने वाले लोग फलदार होंगे। इसलिए कि हमें पता है कि खुदा
بے پھل زندگیوں کو پسند نہیں کرتا۔ وہ ہمارے گھروں میں آتا ہے تاکہ وہ پھل تلاش کرے، اگر وہ پھل نہیں پاتا تو نہ صرف ناراض ہوتا ہے بلکہ چلے جاتا ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس زمین پر ہمارا گھر باغ عدن کی مانند ہو تو پھر مسیحوں کو اپنی زندگیاں پھلدار بنانا ضرور ہے۔ اور تیسری بات جو باغ عدن کے اندر خاص اور واضح طور پہ دکھائی دیتی ہے وہ یہ ہے کہ خدا نے باغ کے بیچ میں حیات کا درخت جو ہے وہ لگایا تھا۔ حیات کے درخت سے مراد بھی یسوع ہے، اور یہ بالکل باغ کے بیچ میں سینٹر میں لگایا گیا۔ اگر ہم 360 کا زاویہ بنائیں تو اس دائرے کا جو سینٹر ہوتا ہے، جو اس کا مرکز ہوتا ہے، وہ دائرے کا خاص ایک نقطہ ہوتا ہے۔ تو جب ہمارے گھروں میں ہمارا سینٹر، ہمارا محور مسیح خداوند ہوگا، جب خداوند کو ہم اپنے گھروں میں اولیت اور اہم درجہ دیں گے، جب گھروں کی بنیاد خداوند یسوع مسیح پر جو کونے کے سرے کا پتھر ہے رکھی جائے گی، تو آپ کا گھر بھی اس زمین پر باغ عدن ہی کی مانند ہوگا۔ یہ تیسری بات ہے۔ اور چوتھی بات لکھا ہے 10ویں آیت کے اندر کہ اس عدن سے، اس باغ سے ایک دریا نکلتا تھا اور پھر آگے اس میں سے 4 ندیاں۔ ایک مسیحی کا گھر اور خاندان عدن کی مانند اس وقت ہوگا جب اس گھر سے دوسری زندگیاں سیراب ہوں گی، جب وہ گھر دوسری زندگیوں کے لیے برکت کا باعث بنے گا، نہ کہ دوسری زندگیوں کے لیے پریشانی تنگی کا باعث بنے۔ ایسا گھر کبھی نہ تو مسیحی گھر ہو سکتا ہے اور نہ کبھی ہوگا۔ لکھا اس میں سے ایک دریا بہتا تھا اور اس میں سے ندیاں، اور وہ ندیاں جا کے ان بنجر اور ویران علاقوں کو سیراب کرتی تھی جو کہ بے پھل تھی۔ تو ایک مسیحی گھر اس وقت باغ عدن کی صورت اختیار کرتا ہے جب وہاں بسنے والے لوگ پھلدار زندگیوں کے مالک ہوں گے، جب وہاں بسنے والے لوگوں کے وسیلے سے بنجر، ویران اور بے آسرا زندگیاں سراب ہوں گی۔ اور اس کے ساتھ 5ویں اور آخری بات اس کے اندر موجود ہے کہ شام کے وقت خدا ٹھنڈے وقتوں میں باغ عدن میں آیا کرتا تھا آدم اور حوا سے ملاقات کرنے کے لیے، ان کی رفاقت اور شراکت میں بیٹھنے کے لیے۔ خداوند انہیں اپنی حضوری دینے کے لیے عدن میں پہنچتا تھا۔ تو خداوند کے بیٹوں اور بیٹیوں، اس چینل کے ذریعے اس کلام کو سننے والے مسیحی بہنوں اور بھائیوں، ہمارا گھر اس وقت باغ عدن کی صورت اختیار کرے گا جب روزانہ ہم شام کے وقت اپنی زندگیوں میں، اپنے گھروں میں خداوند کو دعوت دیں گے، جب ہم مسیح کی رفاقت میں بیٹھیں گے، جب ہم اس کی حضوری میں اکٹھے ہوں گے، تو پھر ہمارا گھر خوشی کی مانند ہوگا، پھر ہمارا گھر عدن کی مانند ہوگا، جہاں ہر طرح کی خوشی ہوگی، یہاں ہر طرح کا پیار اور محبت ہوگا۔ تو آئیں، آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے گھروں کو، اپنے خاندانوں کو، خاندان گھروں میں بسنے والے تمام افراد کو ایک کریں، مل کے مسیح کی حضوری میں، مسیح کی رفاقت میں بیٹھیں تاکہ ہم زندگی پائیں۔ اگر ہم ملکی لیول پہ اکٹھے ہونا چاہتے ہیں تو ضرور ہے، اگر ہم اپنی قومی سطح پر ایک ہونا چاہتے ہیں تو ضرور ہے کہ پہلے ہم گھر کی سطح پر اپنے بہن بھائیوں کو ایک کریں، پھر ہم محلے کے لیول پر ایک ہوں گے، اور پھر ہم قومی سطح پر ایک ہوں گے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے بہت برکت عطا کرے۔ آمین۔